बहुत अफसोसनाक वाकया पेश है। नई नवेली दुल्हन हाथों पे मेहंदी लगी अपने शोहर को बचाने के लिए दरिया में। इस बच्चे के साथ क्या हुआ, दुल्हन अब कहाँ है, ये सारी कहानी मैं आपको बताती हूँ। जो नई नवेली दुल्हन है वो लाहौर अपने दूल्हे के साथ, उसके बाद उसके पीछे 10 साला बच्चा भी छलांग लगाता है। जब ये सारा माजरा फुप्पो देखती है तो वो भी रह नहीं पाती। चंद दिन की मोहब्बत थी लेकिन उसने कुर्बानी मांग ली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, वेलकम बैक स्ट्रॉन्ग उज़्मा के चैनल पे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो में अच्छा सा कमेंट करें, पूरा देखिएगा ताकि हॉस्पिटल में आपकी एक ईंट लग जाए। बहुत अफसोसनाक वाकया पेश है। नई नवेली दुल्हन हाथों पे मेहंदी लगी, कुर्बानी इसे कहते हैं, मोहब्बत इसे कहते हैं। अपने शोहर को बचाने के लिए दरिया में छलांग लगा दी। शोहर के साथ क्या हुआ, दुल्हन अब कहाँ है, ये सारी कहानी मैं आपको बताती हूँ। ये वाकया पेश आया है कंगनपुर के इलाका बाग में। बाग गांव का नाम है, जहाँ पे ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया पेश आया है, जहाँ पे जो नई नवेली दुल्हन है वो लाहौर अपने दूल्हे के साथ सैर करने गई और उसके बाद अपने ससुर को मिलने के लिए वापस आई। वापस आकर अपने हाथों पे मेहंदी लगे अपने ससुर के पास आई। वहां पे एक बहुत बड़ा दरिया बहता था। जिद की बहन ने भी और भांजी ने भी और साथ दूसरे बच्चों ने भी कि हमने दरिया देखने जाना है, जिस पर शोहर ने साफ मना कर दिया और दूसरी भी घर की जो औरतें थी उन्होंने मना कर दिया कि दरिया बहुत ज्यादा बह रहा है, हमें दरिया के पास नहीं जाना चाहिए। कराची से भी कुछ लोग आए, कुछ लोग कसूर के पास पीरू वाला गांव है, वहां से वहां पे पहुंचे कि हम सारे मिलके वहां पे पिकनिक मनाते हैं। जैसा कि गर्मियों की छुट्टियां होती हैं और अक्सर लोग जो है वो वालिदैन के घर छुट्टियां मनाने के लिए जाते हैं। लेकिन यहाँ पे बड़ा अफसोसनाक वाकया ये पेश है। आखिरकार उन्होंने ना सुनी और नेक्स्ट डे जो है रात जिद में निकल गई कि हम सुबह जाएंगे। अगले दिन जब दरिया पे जाते हैं तो वहीं पे थोड़ा सा आगे जाते हैं और वहाँ पे दुल्हे राजा जो हैं वो दरिया के अंदर डूब जाते हैं और दुल्हे को आवाज़ें देती हुई उसकी दुल्हन हाथों पे मेहंदी लगी हुई पीछे छलांग लगा देती है कि उसको ना कुछ हो, मैं बचा लूँ। उसके बाद उसके पीछे 10 साला बच्चा भी छलांग लगाता है। जब ये सारा माजरा फुप्पो देखती है तो वो भी रह नहीं पाती, वो भी अपनी भतीजी के पीछे ही छलांग लगा देती है और उसके बाद फुप्पो की गोद में एक छोटी 3 माह की बच्ची रुबाब थी, वो भी अंदर ही। ये सारे लोग डूबे कैसे, कौन इसमें से किसको बचा रहा था, सब एक दूसरे के पीछे जा रहे थे। उसके बाद वहां पे तकरीबन पूरा कोहराम मच गया, गांव इकट्ठा हो गया, मकामी लोग आ गए, रेस्क्यू की टीमें पहुंच गई, जिस पर दुल्हे को तो बचा लिया गया। दुल्हा जो था उसको बाहर लटा दिया गया, 10 साला लड़के को भी बाहर लटा दिया गया और दुल्हन जो थी उसका कोई सुराग ना मिल सका। फिर गोताखोर टीमें आई और उन्होंने आकर फिर देखा तो आधे घंटे के बाद दुल्हन की बॉडी निकाल ली गई। उसके बाद उसकी फुप्पो को भी निकाल लिया गया, लेकिन 3 माह की रुबाब जो थी वो ना मिली क्योंकि पानी का बहाव बहुत तेज था, वो कहीं आगे चली गई। लेकिन गोताखोर टीमें दोबारा गई कसूर से, जिन्होंने वहां पे जाके खेमे लगाए और उस छोटी बच्ची को ढूंढने की कोशिशें जारी कर दी गई। भाई कहता है कि मेरे लिए मेरे घर जो थी क़यामत सुगरा थी, क्योंकि मेरे पास मेरी बहन, मेरी नई नवेली जो बहू थी, वो, मेरा बेटा और उसकी मेरी छोटी भांजी और मेरे भांजे, ये सारे मेरे पास गर्मियों की छुट्टियां मनाने आए थे। जब फौरी तौर पे टीमें पहुंची और उसके बाद अगले दिन सुबह जाकर एक चरवाहा वहां पे बकरियां अपनी चरवा रहा था। जब उसने देखा कि एक छोटी सी बच्ची आ रही है, उसने फिर निकाल के घास पे डाला, घास उसने निकाल कर घास के ऊपर लिटाया तो वो एक छोटी नन्ही रुबाब थी। उसके बाद रुबाब की वालदा तो इस दुनिया में ना रही, फुप्पो अपनी भतीजी को और भतीजी अपने दुल्हे को बचाते हुए दरिया में कूद गई। जब उसके घर वाले आए तो भाई ने फिर हाथ जोड़े कि मेरे पास ही मिलने आए थे, अगर इनको यहीं पे ही दफन कर दिया जाएगा तो मैं सारी जिंदगी इनकी कब्रों को देखता रहूंगा और अपने आप को दिलासा देता रहूंगा। बाप वहीं पे ही गिर गया। नई नवेली दुल्हन चंद दिन शादी को हुए सैर करते हुए गए लाहौर और वहां से वापस गांव में आए और ये वाकया रूनमा हो गया। उसके बाद पीरू वाला गांव कसूर के पास वो लोग नहीं माने। बहनोई ने कहा कि मैं अपनी बेगम को वापस लेकर जाऊंगा और मेरी रुबाब आपके पास अमानत रहेगी। कल उनको सुपुर्दे खाक किया गया और उसके बाद नन्ही रुबाब भी मिल गई। सबसे पहले सुबह 6 बजे जो था दुल्हन का यहाँ पे जनाजा, उसके बाद बाग वाली में और उसके बाद पीरू वाली में फुप्पो का, लेकिन दुल्हा जो था वो महफूज रहा। इसे कहते हैं मोहब्बत। चंद दिन की मोहब्बत थी लेकिन
اس نے قربانی مانگ لی اور قربان ہونے سے وہ گھبرائی نہیں ہے۔ نبیلہ نے اپنے آپ کو سپرد کر دیا اپنے دلہے کے، کہ اس کو آوازیں دیتی ہوئی اس کے پیچھے جا کر ڈوب گئی، لیکن کسی طریقے سے گاؤں والوں نے ان کو نکال لیا۔ 10 سالہ لڑکا جو ہے اس نے بھی چھلانگ لگائی، یہ جذبہ تھا کہ میرے ماموں اندر کود گئے، میں ان کو بچاؤں گا۔ 10 سالہ بچہ اور دلہا جو تھا عدنان، وہ تو سیف رہے، لیکن دلہن اس دنیا میں نہیں۔ مہندی لگے ہاتھ، خوشی خوشی آئی تھی اپنے سسر کے پاس۔ پہلے وہ گئی لاہور میں سیر کرنے کے لیے، سارا دن سیر کرتے رہے، کچھ دن یہاں پہ رہے، ہنی مون کے لیے لاہور آئے، اور اس کے بعد گاؤں میں جا کر دوبارہ واپس ملنے کے لیے گئے، لیکن وہاں سے نبیلہ واپس نہیں آ سکی۔ عدنان زندہ ہے، عدنان کی شادی اور ہو جائے گی، لیکن ساری زندگی اس کو یہ ملال رہے گا کہ میری دلہن نے میری خاطر اپنی جان کی قربانی دے دی۔ خوشیاں سب منائیں، پکنک سب منائیں، ناظرین جہاں مرضی گھومنے جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات بنائی ہے، اس کو دیکھنا چاہیے، لیکن ایسی خطرناک جگہوں پہ جہاں پہ دریا ہوں۔ پاکستان کا سب سے بڑا، یعنی کہ اگر دیکھا جائے تو ستلج دریا بہت بڑا ہے، اور یہ اس پوری پٹی کے ساتھ بہتا ہے، انڈیا سے لے کر پورا گڑھنا سنگھ بارڈر، بہاول نگر، یہ ستلج، یہ سارا کنگن پور ہو گیا، اکاڑا، دیپال پور، سارا یہ ستلج دریا ہی جا رہا ہے۔ تو ایسے بڑے بڑے نہروں میں، دریاؤں میں نہانے کے بجائے آپ پکنک ضرور منائیں، لیکن اس کے کسی کنارے کی سائڈ پہ جا کے اپنے آپ کو، یعنی کہ دریا جو ہوتا ہے وہ پنجابی کی مثال ہے کہ دریا جو ہے نا وہ اپنا بید نہیں دیتا کہ وہ کتنا گہرا ہے اور کتنا نہیں۔ دیکھنے کو یہی لگتا ہے کہ سوکھا ہوا دریا جو ہوتا ہے اس میں ذرا سا پانی ہے، لیکن اس کے اندر پانی جو ہے وہ 35 فٹ تک بھی ہو سکتا ہے، 20 فٹ تک بھی ہو سکتا ہے۔ تو ایسی جگہوں سے گریز کیجئے۔ فل برف باری ہو رہی ہو تو مری میں آپ لوگ جاتے ہیں، ایبٹ آباد میں، کشمیر، کہیں کہیں بھی لوگ جاتے ہیں سیر کرنے، وہاں پہ فوراً باہر نہ نکلیں، جیسے سانحہ مری ہو گیا تھا۔ اسی طرح ہی اس طرح کے کئی واقعات رونما ہوئے کہ آپ سیلفی لے رہے ہوتے ہیں، اپنی ٹک ٹاک بنا رہے ہوتے ہیں، ٹرین، ایون کہ ٹرین آ رہی ہوتی ہے، فوری طور پہ ایک سیلفی لے لیں، نو۔ اور اسی طرح دریا کے اندر جا کر ہم سیلفی لیں گے، اس طرح سے نہیں۔ آپ اپنی جان کی حفاظت کیجئے۔ زندگی بڑی قیمتی، اللہ نے بڑی خوبصورت زندگی دی ہے، اور اس کی قدر کیجئے۔ پکنک منانے کے چکر میں آپ گہرے پانیوں کے اندر مت جائیں، اور اس کے بعد کسی نبیلہ کو عدنان کی خاطر قربانی دینی پڑے۔ میری باتیں تو بڑی بعض دفعہ کڑوی بھی لوگوں کو لگتی ہیں، لیکن میں وہ بولتی ہوں جس سے آپ لوگوں کی آنکھیں کھل جائیں۔ کیا نبیلہ کو اس طرح کرنا چاہیے تھا؟ کیا عدنان کو کرنا چاہیے تھا؟ یا اس کی پھپھو سمجھدار تھی، ان کو پھپھو بھی امانت آئی تھی اپنی بیٹی لے کر، رباب بھی گئی، پھپھو بھی گئی، عدنان اور 10 سالہ بچہ سیف رہا، اور دوسری جو اس کی بیٹی ہے بہو نبیلہ وہ بھی گئی۔ تو یہ بڑا ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، اس لیے اس طرح کے واقعات سے بچنے کے لیے جو ہے تھوڑا سوچا کریں، سمجھا کریں۔ اللہ نے شعور دیا ہے، انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے۔ جب بھی جائیں اپنے ساتھ کچھ نہ کچھ کھانے کی چیز لے کے جائیں، پانی کی بوٹل ساتھ رکھیں، جاتے ہوئے رستے سے پتھر ہٹائیں، چھوٹا سا پودا کہیں پہ لگا دیں، اس کی چھاؤں میں کوئی بیٹھے گا آپ کو دعائیں دے گا، اور اپنی زندگی کی قدر کیجئے۔ یہ ایک ہی دفعہ ملتی ہے۔ اب نئی نویلی دلہن تو گئی، لیکن عدنان ساری زندگی اس بات کو روتا رہے گا، اور میں بھی وہ بھول بھی جائے شادی کر کے کہ نبیلہ جو تھی وہ صرف میرے لیے بنی تھی، چند دن کی میری دلہن تھی، اور آج وہ اللہ کو پیاری ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ جو لقمہ اجل بن گئے، کراچی سے آئے لوگ، پیرو والی سے آئے لوگ، اور لاہور سے گئے لوگ، ایک ہی خاندان کے لوگ جو ہیں وہ لقمہ اجل صرف اور صرف ضد کی وجہ سے بن گئے۔ ضد ہے، انڈیکیشن آ رہی ہے کہ مت جائیں، دریا میں نہیں جائیں گے، صبح جائیں گے، ٹال مٹول کر دیا گیا تھا، لیکن اگلے دن موت ان کو کھینچ کر وہاں پہ لے گئی۔ تھینک یو سو مچ۔ کمنٹس باکس کے اندر اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔